مهاراج گڑپتی گجاشوپتی بھوپتی پرجاپتی شوائن رتن شریپتی اشت ودھان جاگریتا اشت پردھان ویشتیتا نیایا शास्त्र पारंगत राजनेति दुरांधर प्रौढ़ प्रताप पुरांधर क्षत्रिय कुलावतंस शिहासरदेश्वर महाराज धीरज रजशिव छत्रपति महाराज की जय। रजशिव छत्रपति महाराज की जय। शिव छत्रपति महाराज की जय। जय शिवाजी जय भवानी जय शिवाजी जय भवानी। Shivaji! Shivaji! Shivaji!